डोपामीन रिलीज कराओ. डोपामीन जो है ना वो हमें प्लेजर देता है, हैप्पीनेस नहीं देता. बेशक अच्छे जो अमाल है ना वो आपकी बुरे अमाल को खा जाते हैं. ये जितने भी लोग एडिक्ट्स मेरे पास आते हैं ना, खास तौर पे पोर्नोग्राफी एडिक्ट्स और ये सारे, मैं कहता हूँ यार रोजे से बेहतर कोई तरीका ही नहीं है. वुजू में राह करो और रोजे रखो, तुम्हारी एडिक्शन छूट जाएगी, क्योंकि रोजा आपको डिलेड रिस्पॉन्स दिखा रहा है. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ रमजान बैठक विद माइंड इंजीनियर अली. डोपामीन एक ऐसा वर्ड जिसको मैंने अक्सर इंटेलेक्चुअल्स को, सूडो इंटेलेक्चुअल्स को, महापुरुषों को बातें करते देखा है. इसके बारे में बहुत बड़े बड़े लेक्चर देते देखा है कि जब डोपामीन रिलीज होता है तो खुशी का हार्मोन है, और खुशी जिसके पीछे आप और मैं हर वक्त दौड़ रहे हैं. लेकिन रमज़ान का और डोपामीन का क्या ताल्लुक है? इस ताल्लुक को जानने के लिए आज फिर से मेरे साथ मौजूद है माइंड इंजीनियर अली. सर, डोपामीन रिलीज कराओ. डोपामीन रिलीज कराओ. अच्छा, रमज़ान जो है ना वो आपको भूखा रखने के लिए नहीं आया है, वो आपको आज़ाद करने के लिए आया है उन चीज़ों से जो आपको कंट्रोल करती हैं. दैट्स, मैं इसके बारे में कहूँगा ये बड़ी आपने यूनिक सी बात की है. हम एनएलपी में कहते हैं, एनएलपी रिचर्ड बैंडलर कहता है, जो उसका बानी है कि एनएलपी टीचेस यू फ्रीडम, फ्रीडम ऑफ चॉइस. मैंने इसके ऊपर सोचना शुरू किया कि यार ये क्या बात कर रहा है. फिर मुझे ख्याल आया मेरे रब ने हमें 14 साल पहले बता दिया था कि इस्लाम टीचेस यू फ्रीडम, फ्रीडम फ्रॉम एवरीथिंग एंड ए चॉइस. फ्रीडम फ्रॉम एवरीथिंग कैसे भला? अगर जो रब का नहीं है वो सब का है, ठीक है, तो उसको बादशाह का भी खौफ है, बॉस का भी खौफ है, नौकरी का भी खौफ है, पैसे का भी खौफ है. लेकिन अल्लाह कह रहा है जो अल्लाह के बंदे हैं ला यखाफ, उनको कोई खौफ ही नहीं है. वाह. ठीक है. सो फ्रीडम एंड देन यू हैव अ चॉइस कि मुझे असहाबुल यमीन में जाना है या असहाबुल यसार में जाना है. ये चॉइस भी आपके पास दे दी गई. ठीक है. सूरह हूद में अल्लाह ताला कहते हैं कि बेशक अच्छे जो अमाल है ना, इन्नल हसनात, ठीक है, वो आपकी बुरे अमाल को खा जाते हैं, ख़त्म कर जाते हैं. ठीक है. इसी तरह इंसान बड़ा जल्दबाज है, नो डाउट. ठीक है, काना अजूला, बेचैन रूह. अल्लाह ने कुरान में कह दिया काना अजूला. ठीक है. तो डोपामीन जो है ना वो हमें प्लेजर देता है, ठीक है, हैप्पीनेस नहीं देता. प्लेजर शॉर्ट लिव्ड होता है, मोमेंटरीली होता है. हैप्पीनेस प्लेयर देता है, हैप्पीनेस नहीं देता. हैप्पीनेस. तो ये तो वो जो एक पोएम थी प्लेयर प्लेयर, उसकी नफी कर दी आपने सीधी सीधी. ठीक है. डोपामीन ब्रेन का क्रेविंग केमिकल है. ठीक है. तो इसको अल्लाह ताला सूरह आले इमरान में कह रहे हैं ब्यूटिफाइड फॉर पीपल इज द लव ऑफ डिजायर्स. लोगों के लिए हमने हुब्बुश शहवात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है. ठीक है. तो डोपामीन जो है ना वो उस कैटेगरी में है, उस चीज़ का केमिकल है. एक बात पूछ सकता हूँ बीच में? हाँ पूछें. ख्वाहिश और शहवत का क्या ताल्लुक? ख्वाहिशात और शहवत, शहवत अरबी में है, ख्वाहिश हम उसको वैसे कह रहे हैं. वो जो शहवत आप समझ रहे हो वो शहवत नहीं है, अरबी में इन दोनों का कोई डिफरेंस है? यार वो एक अरबी का लफ्ज़ है, एक उर्दू का लफ्ज़ है. हाँ, और मतलब लुग़वी मायने एक ही है. ऑफ कोर्स डिज़ायर, इसका मतलब है डिज़ायर. ठीक. वो डिज़ायर सेक्सुअल भी हो सकती है जो आप जिसकी तरफ जा रहे हो. डिज़ायर ही होती है. वो एडिक्शन भी है, वो वैलिडेशन भी है, बल्कि सबसे खतरनाक आजकल वैलिडेशन है, सफोकेशन है. जो भी आप सफोकेट अपने आप को, तो डिज़ायर तो नहीं है ना कि आप सफोकेट. डिज़ायर आपको सफोकेट करती है, डिज़ायर सफोकेट जब वो पूरी नहीं होती. तो वो तो उसका आउटकम है ना. लेकिन मैं कह रहा हूँ डिज़ायर होती क्या क्या है. ठीक है. वो आपकी वैलिडेशन सबसे बड़ी है कि मेरे लाइक्स क्यों नहीं आए, मेरे चैनल पे वो क्यों नहीं आए. क्या बात है. आज के दौर के हिसाब से, आज के दौर के हिसाब से मेरा यूट्यूब चैनल क्यों बंद हो गया. ओ भाई बंद हो गया आगे चलो. ठीक है. रील्स हैं, एंग्जाइटी देती है आपको. ठीक है. वो कल मैं किसी के साथ बैठा था, कहने लगा यार मैं रोज इतनी रीलें देखता हूँ, अब तो मुझे समझ नहीं आती मैं रील में देखूँ क्या. मैं तो मैं टक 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 एक आदत के मुताबिक एक सेकंड भी कहता नहीं रुकता. ठीक है. डोपामिन जो है ना इज लाइक अ, वो जाता है ना स्टेटस के ऊपर मैसेज पिंग, 2 सेकंड बंदा हुए तुम्हारी नौकरी हो गई. अब इस पे नहीं शुक्र करोगे कि नौकरी हो गई, अब होगा तनख्वाह कितनी लगी है. डोपामिन कहता है डिमांड्स मोर. ठीक है. वो पिंग नोटिफिकेशन इज नॉट इनफ फॉर मी. ठीक है. तो नफ्स जो है ना हमारा वो इस चीज को पसंद करता है, किसको? इंस्टेंट रिवॉर्ड को. आपका मतलब है कि एक दफा की खुशी नहीं चाहिए, हर लम्हे खुशी चाहिए. जी. नफ्स प्लेजर को पसंद करता है. ठीक है. इंस्टेंट रिवॉर्ड को पसंद करता है. रमजान हमें सिखाता है कि डिलेड रिवॉर्ड इज हैप्पीनेस. ठीक है. क्यों भला? सोचो जरा. 16 घंटे का रोजा रखा है आपने, 12 घंटे का रोजा, जितने भी घंटे का रोजा है, जब अफ्तार करते हो
چہرے پہ ایک خوشی نہیں ہوتی, بلکہ وہ کر کے بندہ کہتا ہے یار بڑا سکون ملے گا. اور جب عید مناتے ہو رمضان کے بعد, ہائے ہائے ہائے, وہ تو ایک علیحدہ ہی خوشی ہے. ٹھیک ہے, بچوں کی صحیح معنوں میں جو ہے نا عید ہوئی ہوئی ہوتی ہے, ہوں. یہ ہے ہیپینس, ڈیلیڈ ریوارڈ. یہ اسلام کا پریکٹس کا طریقہ ہے نا, جم میں جاتے ہیں تو پہلے دن مسل نہیں بنتے, 30 days کے بعد مسل نظر آنا شروع ہوتے ہیں, ان میں ایک وہ گروتھ نظر آنا شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ سورہ قیامہ میں کہہ رہے ہیں کلا بل تحبون العاجلہ, ٹھیک ہے, کہ نہیں تمہیں اس دنیا کا فوری پیار ہے, کہ تمہیں فوری طور پہ یہاں پہ چاہیے ہی چاہیے. ٹھیک ہے, اور تم آخرت کو بھول جاتے ہو. وہ خوشی نہیں تمہیں چاہیے, یہاں پر تمہیں فوری چاہیے. ٹھیک ہے, ایک جو اسکل میں سمجھتا ہوں آج ہم سب کو, جو اسکل آف سیلف کنٹرول ہے نا, اس کے لیے جو ٹپ ہے میری, سب کو جو چاہیے, دے نیڈ ٹو لرن ڈیلیڈ گریٹیفیکیشن. ٹرو, ویری ٹرو. انسٹنٹ کے اپوزٹ اب ہمیں یہ سکھانا پڑے گا. نفس کہتا ہے ابھی, رمضان کہتا ہے صبر. صبر طاقت ہے, ابھی قبر ہے. ٹھیک ہے نا, ابھی آپ کی اس طاقت کی قبر ہے. اگر آپ صبر کریں گے تو آپ کو ویٹ, انتظار کریں آپ. ٹھیک ہے, وہ انتظار فرمائیے آ جاتا تھا ہمارے زمانے میں پی ٹی وی میں. ٹھیک ہے, تو رمضان کہتا ہے, ڈوپامین کہتا ہے فوراً کھاؤ. اسی لیے افطاری میں آپ فوراً پکتے ہیں, کہتے ہیں یار پیٹ خراب ہو. لوگ کہتے ہیں میں نے رمضان میں ویٹ کم کروں گا, ویٹ بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, روزہ آپ کو, یہ جتنے بھی لوگ ایڈکٹس میرے پاس آتے ہیں نا, خاص طور پہ پورنوگرافی ایڈکٹس اور یہ سارے, میں کہتا ہوں یار روزے سے بہتر کوئی طریقہ ہی نہیں ہے. وضو میں راہ کرو اور روزے رکھو, تمہاری ایڈکشن چھوٹ جائے گی, کیونکہ روزہ آپ کو ڈیلیڈ رسپانس دکھا رہا ہے. ٹرو. فاسٹنگ از اے شیلڈ, بخاری شریف کی حدیث ہے, ایک ڈھال ہے. روزہ مومن کی ڈھال ہے. بالکل. ٹھیک ہے, لوگ جو ہے نا وہ ایکچولی کسی بھی سبسٹنس کے ایڈکٹ نہیں ہوتے. اس سبسٹنس سے جو سٹیمیولیشن ہوتی ہے, فار ایگزامپل میوزک, فار ایگزامپل چیٹنگ, فار ایگزامپل اسکرولنگ, فار ایگزامپل لائکس, فار ایگزامپل کمنٹس, وہ جو اس سے جو سٹیمیولیشن ہوتی ہے نا, وہ ایکچولی اس کے ایڈکٹ ہوتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے, ویلیڈیشن کے ایڈکٹ ہیں. ٹھیک ہے, میں یہ سمجھتا ہوں آج کل موٹیویشنل اسپیکرز مشروم ہو رہے ہیں, ہر دوسرا بندہ ایک موٹیویشنل اسپیکر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت موٹیویشن کی ضرورت نہیں ہے ہمیں, اس وقت آلٹریشن کی ضرورت, ڈسٹریکشن کی ضرورت ہے. لیس ڈسٹریکشن. کیا مطلب؟ ہمیں ڈسٹریکشنز کم کر دو. ہمیں ایک منٹ, ہمیں صرف نظر کرنا چاہیے چیز. نہیں, صرف نظر نہیں کہا, وہ چیزیں جو آپ کو ڈسٹریکٹ کرتی ہیں ان کو کم کر دو, خود ہی موٹیویشن آ جائے. ان سے صرف نظر کرو. سمجھ آ گئی بات کی؟ ہمیں وی نیڈ انسٹیڈ آف موٹیویشن, لیٹس ٹیل پیپل ہاؤ ٹو ہیو لیس ڈسٹریکشن. مثلا میں جب پورنوگرافی ایڈکشن کے کلائنٹ کے ساتھ کام کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں یار رات کو اپنے کمرے میں فون نہیں لے کے جانا. وہی بات آئے تو مجھے یاد آتی ہے سورہ نازیات والی. سورہ نازیات میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اللہ سے ڈرا, ہم نے پہلے بھی پڑھا, اور اللہ کے سامنے جو ہے خشوع سے کھڑا ہوا, ٹھیک ہے, اور اس نے اپنے نفس کو خواہشات سے روک لیا. وہ ہے نا, یہ کامیاب لوگوں کی نشانی ہے. ٹھیک ہے, تو رمضان جو ہے نا وہ آپ کا وہ ٹریننگ فیلڈ ہے. ہم رمضان کو بیٹل فیلڈ سمجھتے ہیں. جب رمضان روزہ ختم ہوتا ہے تو پھر جو ہے نا وہ میوٹنی, وہ کھا کھا کھا, ٹھیک ہے, بغاوت ہو جاتی, بغاوت ہے. اس کی تو نے کیا تھا, یہ تو پکوڑا تھا. میں نے آپ کو چھوٹا سا اس کے اوپر ایک جوک سے سناتا ہوں. وہ جوک بھی ایکچولی پریکٹیکل لائف کا جوک ہے, اور ہم لوگ ایکچولی اس کو فالو کرتے ہیں کہ میرے دسترخوان پہ کیا کچھ ہونا چاہیے. تو میں افغانستان ٹیم کے ساتھ کام کر رہا تھا, تو وہاں پر ایک کرکٹر ہے, نام نہیں میں لیتا, تو کہنے لگا او یار بھائی پکوڑا کدھر ہے یار, پکوڑا لاؤ, پکوڑا کے بغیر ہم کیسے افطاری کرے گا. میں نے کہا یار روزہ فرض ہے, پکوڑا نہیں. ٹھیک ہے, تو مذاکرن کہتا ہے سر ہم کو تو یہ پتا ہے پہلے پکوڑا فرض ہے. ٹھیک ہے, کہ مطلب بات یہ ہے. اور اسی طرح ہم نے اپنے اوپر غلط چیزوں کو فرض خود کیا, انٹرپریٹیشن. ٹھیک ہے, سو اینی ویز اللہ تعالیٰ آسانی کرے. جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ رمضان جو ہے وہ آپ کو بھوکا رکھنے کے لیے نہیں آیا, آپ کو آزاد کرنے آیا ہے. کیا بات, بہت شکریہ آپ کا, جزاک اللہ خیر. مجھے لگتا ہے میرا ڈوپامین کنٹرول میں رہے گا, کیونکہ میرا ڈوپامین تو روزہ کھلتے ہی پریشان ہو جاتا ہے کہ پہلے کس چیز کو اٹھایا جائے. ویورز, کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اپنے دماغ کو رائٹ ڈائریکشن میں لے جانے والی بات ہے. 30 دن کوئی جبری مشقت کے نہیں, 30 دن آپ کی مینٹل ہیلتھ کے لیے جتنے امپورٹنٹ ہے, آپ کے اندر پنپنے والی جو ہے نا برائیاں, ان کو کنٹرول کرنے کے لیے, بلکہ مینج کرنے کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہے, یہ سب سمجھانے کے لیے یہ رمضان کی بیٹھک لگائی گئی ہے. کیپ واچنگ رمضان کی بیٹھک ود مائنڈ انجینئر علی.